अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, हमारे चैनल फैमिली जोक्स क्रिएटर में आप सबको खुशामदीद। बच्चा अपनी माँ से मार खाने के बाद रोते हुए अपने बाप से बोला, पापा क्या आपने काला जादू सीखा हुआ है? पापा नहीं। बच्चा तो फिर ऐसी जालिम बला कैसे पकड़ी? जज तुमने ऑफिसर के जेब में माचिस की जलती हुई तीली क्यों रखी? पप्पू आपने ही तो कहा था जमानत करवानी है तो पहले जेब गरम करो। लोगों को मैसेज आते हैं लव यू जानू, मिस यू जानू, और एक मुझे मैसेज आते हैं अगर ये मैसेज 10 लोगों को नहीं भेजा तो अजाब आएगा। इंसान भी कितना बेवकूफ़ है, आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं। किसी इंसान को जानवर कहो तो इसे बहुत गुस्सा आता है, इसके बरक्स अगर हम इसी इंसान को शेर कहें तो वो बहुत खुश होता है। शौहर और बीवी में लड़ाई हो रही थी। शौहर हमें ये मसला लड़ाई से नहीं अक्लमंदी से हल करना चाहिए। बीवी हाँ ताकि तुम जीत जाओ। एक औरत ने वकील की मदद से अपना मुकदमा जीतने के बाद कहा, मैं आपका शुक्रिया कैसे अदा करूं? इसने ऐसे जवाब देते हुए कहा, जब से इंसान ने पैसा ईजाद किया है तब से शुक्रिया की कोई अहमियत नहीं रही। नफ्सियात का तालिब इल्म पेट्रोल पंप पर गया। पंप वाला बोला, कितना डालूं? तालिब इल्म ने कहा, पहले मेरे अंदरूनी जज्बात जान लो, कहीं पेट्रोल डलवा के मैं जज्बाती ना हो जाऊं। पंप वाले ने हैरान होकर बोला, क्यों भाई? तालिब इल्म बोला, क्योंकि हर दफ़ा जब पेट्रोल की कीमत बढ़ती है मेरा सेल्फ कंट्रोल कम और डिप्रेशन लेवल ज़्यादा हो जाता है। पंप वाला मुस्कुरा के बोला, भाग इधर से, साइकोलॉजी की दुकान पेट्रोल पंप पे नहीं खोलनी। एक मक्खी गंजे के सर पे जा बैठी। दूसरी मक्खी ने कहा, वाह क्या घर मिला है तुझे? पहली मक्खी बोली, नहीं अभी तो सिर्फ प्लॉट खाली है। आज शायर थोड़ा फनी मूड में था। शायर गुर्बत से तंग आकर डाकू बन गया और बैंक में डाका डालने गया और बोला, अर्ज किया है तकदीर में है जो मिलेगा, हैंड्स अप, कोई भी अपनी जगह से नहीं हिलेगा। अपने कुछ ख्वाब मेरी आंखों से निकाल दो, जो कुछ भी है इस बैग में डाल दो। बहुत कोशिश करता हूँ तेरी यादों को भुलाने की, खबरदार कोई होशियारी ना करे पुलिस को बुलाने की। दिल का आंगन तेरी बिन वीरान पड़ा है, जल्दी करो बाहर मेरा दोस्त परेशान खड़ा है। मौलवी साहब की लव स्टोरी का ड्रॉप सीन, वो बहुत हसीन थी, मुझे बहुत प्यारी लगती थी। लास्ट फ्राइडे में इसके घर गया, वो दरवाजे पर आई, मैं इसे देख रहा था, इसने भी मुझे देखा। वो करीब आई तो मैंने हिम्मत की और आहिस्ता से कहा, चंदा। वो मुस्कुराई, मैं खुश हो गया। वो अंदर गई और वापस आई और फिर से इसने 100 रुपया मेरे हाथ पर रख दिए। मैंने हैरत से पूछा, ये क्या? वो मुस्कुरा कर बोली, चंदा। मौलवी बच्चे से, बोलो हे से हलवा। बच्चा, हे से हलवा। मौलवी, बेटा हलक से निकालो। हलक से बेटे की माँ। मौलवी साहब, मुझसे कह दे मैं आपको हलवा बना के दे दूंगी, बच्चे के हलक से क्यों निकाल रहे हैं? कल मैं बाजार गया था, एक मिठाई वाले की दुकान पर दरवाजे पर लिखा था, दुकान पर काम करने के लिए शुगर के मरीजों की ज़रूरत है। आज बाहर गली से आवाज़ आई, 900 रुपये में सारी ज़िंदगी बैठ कर खाएं। मैंने जल्दी से बाहर जाकर देखा तो चटाई बेचने वाला था। एक शख्स ईद पर ससुराल गया, सास ने मुर्गी बनाकर सामने रख दी। दामाद, माँ जी इसकी क्या ज़रूरत थी? सास, कोई बात नहीं बेटा, हमने 10 मुर्गियाँ पाली हुई हैं, हम यूँ समझेंगे कि एक मुर्गी को कुत्ता खा गया। एक लड़की नावल बहुत पढ़ा करती थी और ख्यालों में सोचा करती थी, या अल्लाह ऐसा लड़का दे जो मेरे लिए गाड़ी का दरवाज़ा खोले और हर वक्त इस हाथ पैसे गिनने में मशगूल रहें। फिर क्या, फिर इसकी शादी हो गई बस कंडक्टर से। दामाद शादी के बाद पहली बार ससुराल आया तो गांव देखने निकला। गांव के एक लड़के से पूछा, भाई यहाँ कोई एंजॉय करने की चीज़ है? गांव का लड़का, नहीं एक ही थी, वो भी आप ले गए। एक आदमी टोपियां बेचा करता था। एक दिन इसका जंगल में से गुजर हुआ। वो एक दरख्त के नीचे लेट कर गया। जंगल की ठंडी हवा की वजह से इसकी आंख लग गई। जब वो उठा तो क्या देखता है,
کہ اس کی ساری ٹوپیاں بندروں نے پہنی ہوئی تھی۔ وہ بڑا پریشان ہوا۔ اچانک اس کے ذہن میں خیال آیا۔ اس نے اپنی ٹوپی اتار کر پھینک دی۔ یہ دیکھ کر ایک بندر نے وہ بھی پہن لی اور بولا، تجھے کیا لگتا ہے ہم بھی ٹوپیاں پھینک دیں گے؟ ہم اپنے باپ دادا کی طرح نہیں ہیں۔ یہ کہہ کر وہ سب بھاگ گئے۔ یہ سن کر آدمی پریشان ہو گیا۔ باہر کے ملک میں بارش ہو تو 2 منٹ میں پانی غائب ہو جاتا ہے، اور ہمارے پاکستان میں کچھ زیادہ ہی جدید سسٹم ہے۔ بارش ہو تو سڑک ہی غائب ہو جاتی ہے۔ موبائل کمپنیوں والوں کو اگر ہماری کرتوتوں کا پتہ چل جائے تو یقیناً وہ ہمیں معزز صارفین لکھنا بند کر دیں گے۔ ایک طالب علم کو پیپر میں سوال آیا کہ چیلنج کسے کہتے ہیں۔ اس نے اپنا سارا پیپر خالی چھوڑ دیا اور آخری صفحے پر لکھا کہ اگر اپنے باپ کی اولاد ہو تو مجھے پاس کر کے دکھاؤ۔ اٹس کالڈ اے چیلنج۔ ملازم فیکٹری کے مالک سے، سر میری سیلری بڑھا دیں کیونکہ میری شادی ہو گئی ہے۔ مالک، فیکٹری سے باہر ہونے والے حادثات کی فیکٹری ذمہ دار نہیں ہے۔ ایک لڑکے کو امتحان میں کچھ نہیں آتا تھا۔ اس نے لائنیں لگا دیں اور کہا، برائے مہربانی اسکریچ کر کے جواب پڑھ لیں۔ قائد اعظم نے فرمایا، کام کام اور بس کام، یہ نہیں بتایا تھا کہ کون سا کام۔ 10 دن دے اسی تے انی پا دینی سی۔ ایک میراثی بیمار ہو گیا۔ ڈاکٹر کے پاس گیا تو اس نے بہت زیادہ فیس مانگی۔ بڑی منتیں کرنے پر بھی ڈاکٹر نے اسے رعایت نہ دی اور پیسے پورے لیے۔ جب وہ جانبر ہو گیا تو اب وہ سارے گاؤں میں ڈاکٹر کے بارے میں لوگوں کو قصے سناتا پھرتا تھا۔ میں خواب وچ مر گیا تے فرشتے مینوں آسماناں تے لے گئے۔ اتھے جا کے میں انہاں نوں کیا کہ مینوں چھڈ دیو، مینوں پتہ ہے میں کدھر جانا ہے۔ انہاں نے مینوں چھڈ دیتا۔ ساری زندگی نیکی دا کام کوئی نہیں کیتا سی۔ میں نیوی پا کے دوزخ ول ٹر پیا۔ دروازہ کھٹکھٹایا تے دوزخ دے فرشتے نے کھڑکی وچوں سر باہر کڈیا۔ فرشتہ، کی گل ہے؟ میراسی، میں نواں مریا واں تے اندر آنا ہے۔ فرشتہ، نا کی تیرا؟ میراسی، پھجا میراسی۔ فرشتے نے دوستیوں دی لسٹ ساری چیک کیتی، کتے بھی میرا نام نہ ملیا۔ میں بڑا خوش ہویا۔ اتھوں مڑ کے میں جنت ول ٹر پیا۔ جنت دا دروازہ کھٹکھٹایا تے انہاں دے فرشتے نے کھڑکی وچوں سر باہر کڈیا۔ فرشتہ، کی گل ہے؟ میراسی، میں نواں مریا واں، دوزخ ول میرا نا نہیں ملیا تے مینوں اندر آن دیو۔ فرشتہ، نا کی تیرا؟ میراسی، پھجا میراسی۔ فرشتے نے جنتیاں دی ساری لسٹ دیکھی۔ میرا نا لبدیاں او دے پسینے چھٹ پے، پر کتے بھی میرا نا نہ لبیا۔ انہیں دس کے فٹافٹ کھڑکی بند کر دیتی۔ ہن میں پریشان کہ کدھرے جاواں۔ ٹرتا جدوں اس تھاں تے پہنچیا جتے فرشتہ مینوں چھڈیا سی تے مینوں چودھری ہونے دسے۔ چودھری جی، او پھجیا، ایتھے مر، ادھر کی کردا پیا ہے؟ میراسی، چودھری جی کی دسا، نواں مریا واں تے میرے نال دوزخ جنت کدھرے بھی نہیں ملدا پیا تے سمجھ نہیں آندی ہن میں کتھے جاواں۔